बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजू है कुरान मजीद की तफसीर क्यों ज़रूरी है और मुफस्सिर कौन बन सकता है, यानी कि कुरान मजीद की तफसीर कौन कर सकता है। तो सबसे पहली बात यह है कि कुरान मजीद की तफसीर क्यों ज़रूरी है। रब्बे कायनात ने कुरान मजीद को नाजिल किया और कुरान मजीद तमाम इंसानों की हिदायत के लिए नाजिल किया गया है, यानी कि क़यामत तक जितने भी इंसान आएंगे तमाम की हिदायत के लिए क्या कुरान मजीद को नाजिल किया गया। कुरान मजीद वो किताब है कि जो इंसान को गुमराही से निकाल कर रोशनी में ले आती है। तो इस वजह से कुरान का तर्जमा ही सिर्फ काफ़ी नहीं है बल्कि तफसीर भी ज़रूरी है, क्योंकि रब्बे कायनात का कलाम है और इसे अरबी ज़ुबान में नाजिल किया गया है। और अरबी ज़ुबान को समझने के लिए अरबी लुगत और ग्रामर का जानना भी ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे अल्फाज ऐसे होते हैं कि जिनका मफहूम और मतलब जानने के लिए सिर्फ तर्जमा ही काफ़ी नहीं होता बल्कि तफसीर भी ज़रूरी होती है। कि जिस तरह के रब्बे कायनात ने सूरतुल असर के अंदर फरमाया वल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र। अब यहाँ पर खुसर से मुराद क्या नुकसान है। रब्बे कायनात फरमाते हैं कसम है ज़माने की, इन्नल इंसान लफी खुस्र के तमाम इंसान खसारे में है। लेकिन यहाँ पर खुसर से मुराद आम नुकसान मुराद नहीं है कि जिस तरह के इंसान मुराद लेता है कि कारोबार के अंदर नुकसान हो गया, वो कहता है कि मुझे बड़ा घाटा आ गया। यहाँ पर खुसर से मुराद वो नुकसान मुराद नहीं बल्कि एक खास किस्म का खुसर नुकसान मुराद है कि जिसका मफहूम और माना हमें उसी वक्त समझ आएगा जब हम अरबी लुगत और ग्रामर को जानते होंगे। तो इस वजह से अरबी लुगत और ग्रामर और तर्जमे के साथ साथ तफसीर का जानना भी ज़रूरी है। और दूसरा, क्योंकि रब्बे कायनात ने फरमाया है कुरान मजीद में वअक़ीमुस्सलात और नमाज को कायम करो। अब रब्बे कायनात ने हुक्म तो दे दिया कि नमाज को कायम करो, अब इसकी तफसील कुरान मजीद के अंदर मौजूद नहीं है। यानी ये कहीं नहीं लिखा कि फजर की 2 रकातें हैं और ज़ुहर की 4 रकातें हैं, मगरिब की 3 रकातें हैं। तो ऐसा नहीं है। ऐसी तफसीर जो है हमें क्या तफसील से मिलेगी, तफसीर से मिलेगी। जब हम तफसीर पढ़ेंगे तभी हमें पता चलेगा कि फजर की 2 रकातें हैं, ज़ुहर की 4 रकातें हैं, असर की 4 रकातें हैं। यह कुरान मजीद के अंदर इसको बयान नहीं किया गया बल्कि मुतलकन रब्बे कायनात ने फरमाया वअक़ीमुस्सलात, नमाज को कायम करो। तो इस वजह से सिर्फ तर्जमा का पढ़ लेना काफ़ी नहीं बल्कि तफसीर का भी पढ़ना ज़रूरी है, तफसीर का भी इल्म होना ज़रूरी है। अब मुफस्सिर कौन शख्स बन सकता है, यानी कि कुरान मजीद की तफसीर कौन कर सकता है। हर शख्स तो कुरान मजीद की तफसीर नहीं कर सकता। जो भी उठे वो कहे कि मैं मुफस्सिर हूँ, जो तर्जमा पढ़ ले वो कहे कि मैं इसकी तफसीर कर सकता हूँ। जो भी हो कुरान मजीद का तर्जमा पढ़ लिया और वो कहे कि इसका माना ये है, इसका माना ये है, ऐसा नहीं है। उसकी वजह यह है कि कुरान मजीद के अंदर कई जगह ऐसे अल्फाज हैं कि जिनका माना और मफहूम समझने के लिए अरबी लुगत और ग्रामर का जानना ज़रूरी है। तो हर शख्स क्या मुफस्सिर नहीं बन सकता बल्कि उसके क्या है कवायद और शराइत है। नंबर 1, उसे कुरान और हदीस का इल्म हासिल हो, यानी कि वो कुरान का इल्म भी रखता हो और हदीस का इल्म भी रखता हो। और इसी तरह उसे अरबी, नंबर 2, अरबी लुगत ग्रामर का इल्म भी हासिल हो, यानी कि अरबी की जो लुगत है और ग्रामर है उसका उसके पास इल्म हासिल हो। उसकी वजह यह है क्योंकि बहुत से अल्फाज आते हैं कि जिनका माना और मफहूम थोड़ी सी कमी पेशी से तब्दील हो जाता है। जिस तरह के अरबी के अंदर है तय्यबातुन, कलिमातुन तय्यबातुन, अब इसका माना है पाकीज़ा बात, और अगर इसको हम पढ़े कलिमातन तय्यबातन तो अब इसका माना होगा पाकीज़ा बात को, यानी कि अब इसका तर्जमा और मफहूम ही बदल गया। तो इस वजह से सिर्फ एराब की वजह से, यानी कि एराब ही तब्दील हुए तो इसका माना और मफहूम बदल गया। तो इस वजह से जो मुफस्सिर है, कुरान मजीद की तफसीर करने वाला है, उसको क्या है अरबी ग्रामर और लुगत में महारत तामा हासिल हो। और नंबर 3, जो मुफस्सिर है, तफसीर करने वाला है, उसे तफसीर बिल कुरान भी आती हो और तफसीर बिल हदीस भी आती हो। क्यों? इसलिए कि कुरान मजीद में रब्बे कायनात ने एक जगह पर जहां पर कोई हुक्म दे दिया, जहां पर कोई बात की, आगे ही उसकी क्या तफसीर मौजूद है। जिस तरह के रब्बे कायनात ने फरमाया फवैलुल लिल मुसल्लीन, नमाज़ियों के लिए क्या हलाकत है। अब इसकी तफसीर कहां पर है? कुरान मजीद में ही है, आगे ही है
آگے رب کائنات فرماتے ہیں الذین هم عن صلاتهم ساہون، کہ ان لوگوں کے لیے ہلاکت ہے جو نماز میں کوتاہی کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے کیا ہے، عربی لغت اور گرامر کا جاننا بھی ضروری ہے، اور تفسیر بالقرآن بھی کر سکتا ہو اور تفسیر بالحدیث بھی کر سکتا ہو۔ اور چوتھا، اصول تفسیر سے بھی واقف ہو، یعنی کہ تفسیر کے جو قواعد اور ضوابط ہیں اس کا بھی علم اس کو حاصل ہو۔ اسے پتہ ہونا چاہیے کہ یہ آیت ناسخ ہے اور یہ منسوخ ہے، اسے پتہ ہونا چاہیے قرآن مجید کے سیاق و سباق کا، اسے پتہ ہونا چاہیے کہ اس آیت کا شان نزول یہ ہے، اسے پتہ ہونا چاہیے کہ جو متشابہ آیات ہیں ان کا مطلب کیا ہے، یعنی کہ متشابہ آیات کے بارے میں بھی اسے علم حاصل ہو۔ نمبر 5 کیا ہے، وہ فقیہ ہو، یعنی کہ فقہ میں مہارت رکھتا ہو۔ وہ اس لیے کہ رب کائنات نے قرآن مجید میں احکامات نازل کیے ہیں، نماز کا حکم دیا، روزے کا حکم دیا، زکوٰۃ کا حکم دیا، اسی طرح سورۃ البقرہ میں طلاق کا مسائل ہے۔ تو جو تفصیل ہے وہ قرآن مجید میں نہیں ہے، بلکہ تفصیل کیا ہے، حدیث کے اندر اور تفسیر میں ملتی ہے، فقہ کے اندر ملتی ہے۔ تو اس وجہ سے اسے فقیہ بھی ہونا چاہیے تاکہ وہ مسائل کا استنباط کر سکے، نکال سکے۔ اور نمبر کیا ہے 6، وہ صحابہ اور تابعین اور مفسرین جو مستند علماء ہیں ان کی تفسیر سے بھی کیا واقف ہونا چاہیے۔ وہ اس لیے کہ سب سے پہلے کیا صحابہ کرام ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے والے صحابہ ہیں، نبی کو دیکھنے والے صحابہ ہیں، نبی بیٹھتے تھے صحابہ بیٹھتے تھے، نبی اٹھتے تھے صحابہ اٹھتے تھے، نبی نماز کے لیے جاتے تھے صحابہ نماز کے لیے جاتے تھے، یعنی کہ صحابہ کرام نبی سے اتنی محبت رکھتے تھے کہ ان کے اٹھنے بیٹھنے کا، ان کے پاؤں باہر نکالنے کا مسجد سے، بیت الخلاء میں داخل ہونے کا طریقہ انہیں سب کچھ آتا تھا۔ اور جو قرآن مجید رب کائنات کی طرف سے نازل ہوتی، رب کائنات کے پیغمبر صحابہ کرام کو بتاتے، صحابہ کرام اس کو عمل کرتے اور سمجھتے تھے کہ میرے پیغمبر پر کیا یہ آیت نازل ہوئی اور اس کا یہ معنی اور مفہوم ہے۔ تو اس وجہ سے وہ صحابہ کی تفاسیر سے بھی واقف ہو، تابعین کی تفاسیر سے بھی واقف ہو، اور مستند علماء کی تفاسیر سے بھی واقف ہو۔ اور نمبر 6 کیا ہے، نمبر 6 کیا ہے، تفسیر کرنے والا جو مفسر ہے وہ کیا ہے، اس دیانتدار اور متقی ہو، یعنی کہ اس کے اندر تقوی ہو، ڈرنے والا ہو، خوف ہو، اللہ کی عبادت کرنے والا ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب وہ تفسیر کرنے لگے، تفسیر کرنے بیٹھے تو اپنی خواہشات کو پسے پشت ڈال دیں، یعنی کہ کوئی بھی آیت کا مفہوم اپنی خواہش کے مطابق نہ لکھے، اپنی خواہش کے مطابق تفسیر نہ کرے، بلکہ جس طرح رب کائنات نے کہا ہے، جس طرح صحابہ کرام سے کہا گیا، جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا، ڈرتے ہوئے، خوف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے، وہ کیا ہے، تفسیر کرے۔ کیونکہ رب کائنات نے فرمایا وَلَا تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ پر وہ بات نہ کہو جس کا تمہیں علم ہی حاصل نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے مفسر کے لیے ان تمام صفات کو ہونا ضروری ہے۔ جب تمام صفات مفسر کے اندر ہوں گی، کسی شخص میں یہ تمام صفات ہوں گی، تب وہ کیا تفسیر کر سکتا ہے۔ اور ہر شخص ایرا غیرہ نتھو گہرا جس نے ترجمہ پڑھ لیا، اب وہ کہے کہ میں مفسر بن گیا، مجھے کیا علم حاصل ہو گیا۔ اور تجھے تو 12ویں کے اندر پڑھتا تھا، جب اردو کی اشعار آتے تھے اس کا تو تشریح کا محتاج تھا، تو اس کی اس تشریح کا محتاج تھا۔ تو عربی زبان تیری اپنی زبان نہیں، اردو تو تیری اپنی زبان ہے، تو علامہ اقبال کے اشعار کا مطلب نہیں سمجھ سکتا، تو آج قرآن کی تفسیر کرنے بیٹھ گیا، تجھے علامہ اقبال کے اشعار کا مطلب نہیں آتا۔ اردو تیری اپنی لینگویج ہے، زبان ہے، اور قرآن جو عربی زبان میں نازل ہوا، جو فصاحت و بلاغت میں ہے، اور تو اس کا تفسیر کرنے بیٹھ گیا، تو میری تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ وہ ہر مفسر کی تفسیر نہ پڑھیں، بلکہ اس کی تفسیر پڑھیں کہ جو حقیقت میں مفسر ہے، جو قرآن مجید کو جانتا ہے، جو ان صفات کا حامل ہے۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نقالوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔